भारत के शहर कोलकाता में होने वाला एक ज़ालिमाना कत्ल और लड़की के साथ ज़्यादती, डॉक्टर मोमिता के साथ ज़्यादती का वाक़या सामने आया। भारत में एहतजाज शुरू हो गया तो मैंने भी भारत में मौजूद अपने एक जर्नलिस्ट दोस्त से रब्ता किया और उससे पूछा, क्योंकि वो उसको करीब से कवर कर रहा है। तो जो गुफ्तगू मेरी उसके साथ हुई, जो इंकशाफात हुए, वो मैं आपसे इसमें शेयर करूंगा। डॉक्टर के वकील की जानिब से, उसके वालिदैन की जानिब से बहुत से सवालात उठाए गए हैं और उन सवालात के जवाबात मिलने बहुत ज़रूरी हैं। कहा जा रहा है कि जी मुलजिम संजय जो है वो एक बॉक्सर था, इसलिए उसने इतना तशद्दुद किया। लेकिन वालिदैन और वकला का ये कहना है कि बॉक्सर तो क्या, रेसलर भी हो, जो तशद्दुद उनकी बेटी पे हुआ है, जिस तरीके से उसके साथ रेप किया गया, तशद्दुद किया गया, पोस्टमार्टम से ये चीज़ें वाज़े हो गई, ये किसी बॉक्सर, रेसलर या किसी का भी एक बंदे का काम नहीं है। फिर जिस तरीके से जल्दबाजी में उस खातून का, उस डॉक्टर का जो है वो आखिरी रसूमात जो है वो अदा की गई और शमशान घाट में क्या क्या हुआ, ये भी मैं आपको डिस्कस करूँगा आज के इसके अंदर। और फिर हस्पताल इंतज़ामिया ने लाश मिलने के कई घंटे तक पुलिस को इन्फॉर्म क्यों नहीं किया। इस वक्त के दौरान यानी कि 6 बजे लाश मिलती है और तकरीबन कोई 11:15 बजे वालिदैन को इत्तला दिया जाती है, फिर उसके बाद पुलिस को बताया जाता है। तो ये जो 3-4 घंटे थे, इन 3-4 घंटों में अस्पताल में क्या होता रहा? क्या लाश कहीं और से ला के यहाँ पर डंप की गई थी? ये भी बड़ा अहम सवाल है। चलें, आपसे मैं तमाम तफसीलात शेयर करता हूँ। शुरू करते हैं जी पोस्टमार्टम के हवाले से, जिसकी रिपोर्ट के मुताबिक ऐसा लग रहा है कि डॉक्टर मोमिता के साथ ज़्यादती और तशद्दुद करने वाले, जुल्म करने वाले ये एक शख्स तो किसी सूरत नहीं था। ये 5 से 7 अफराद जो है ये थे जिन्होंने इनके साथ ये ज़्यादती की। और सामने ये बात आ रही है कि इस अस्पताल के अंदर बड़े लोगों की मिली भगत से जो अज़ा की पैबंदकारी है, इसका इल्लीगल कारोबार होता था, जिसके बारे में डॉक्टर मोमिता को इल्म हो गया था और ये बात वो मंजर आम पर लाना चाहती थी और ये तमाम तफसीलात उनके पास थी। शायद इस वजह से उनको जो है वो इस ब्रूटल तरीके से मारा गया। CBI की इस पर तफ्तीश शुरू कर दी है। CBI जो है वो भारत के अंदर इसको बड़ा मोतबर सोर्स माना जाता है कि ये बड़े ध्यान से और ख्याल से तफ्तीश करते हैं, कोई रिश्वत का अंसर इनमें बहुत कम होता है। बहरहाल इंसान ही है, इसके बारे में कुछ हतमी तौर पे तो नहीं कह सकता। भारत में जो एहतजाज हो रहा है वो रोज़ बरोज़ जो है वो बढ़ता जा रहा है कि डॉक्टर मोमिता को इंसाफ दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने भी इस मामले पर आज खुद नोटिस लिया। अज़ा की गैर कानूनी पैबंदकारी का मामला जो है वो सामने आया है, जिसके बारे में डॉक्टर साहिबा को इल्म था। और फिर CBI ने अभी तक 19 लोगों से तफ्तीश की है और उनमें से बेशतर लोगों ने इस अज़ा की पैबंदकारी से मुताल्लिक कोई ना कोई हिंट दिया है, जो इस वक्त भारतीय CBI के रडार के अंदर ये बात आ चुकी है। जिस्म पर 14 से ज़्यादा निशानात थे और जैसे मैंने कल भी बताया था कि आँख, कान, कोई ऐसी जगह नहीं थी जहाँ से खून रस ना रहा हो। फेफड़ों से भी खून रस रहा था, इतना जुल्म किया गया इस पर। और फिर कोई ऐसा जिस्म का हिस्सा नहीं था जहाँ पर ज़ख्म ना हो या जहाँ से खून ना हो। ये एक आदमी का काम किसी सूरत मुमकिन ही नहीं है। फिर ज़्यादती भी की गई डॉक्टर मोमिता के साथ और मुलजिम ने पहले तो ये जिसको पकड़ा हुआ है मुलजिम संजय राय, उसने इकरार किया, लेकिन उससे मुख्तलिफ सवालात किए जा रहे हैं और उसमें वो कोई ऐसी चीज़ें जवाबों में छोड़ के जा रहा है जिसके बारे में CBI को इस चीज़ का अंदाज़ा हो रहा है कि ये किसी को बचाने के लिए अपनी बलि दे रहा है। तहकीकात का रुख तब्दील करने की भी कोशिश की गई है, क्योंकि एक शख्स टोटल 37 मिनट के अंदर इतनी बर्बरियत, इतना जुल्म नहीं कर सकता। दूसरी तरफ जो उनके वकला वालिदैन का कहना है कि डॉक्टर मोमिता जो है ये एक मजबूत असाब हड्ड पैर की लड़की थी और इसको पकड़ लेना और इतना तशद्दुद करना, इतना जुल्म करना इतना आसान काम नहीं है। जिस पर ये कहा गया कि जी जो मुलजिम है संजय, ये बॉक्सर है, तो उस पर उनका ये जवाब था कि बॉक्सर हो या रेसलर हो, उसके लिए एक शख्स के लिए किसी खातून पे जो हाथ पैर भी मार सकती है, चिल्ला भी सकती है,
اتنا تشدد کرنا ممکن نہیں ہے۔ یہاں پر ڈاکٹرز کے ساتھ بھی جو بات ہوئی، ڈاکٹرز بھی اس چیز پر ایگری کرتے ہیں کہ یہ ایک شخص جو ہے وہ ممکن نہیں ہے۔ ڈاکٹر مبیتا تقریباً 2 سال سے اس ہسپتال کے اندر جو ہے وہ ٹرینی ڈاکٹر کے طور پہ آپ سمجھ لیں کہ کام کر رہی تھی۔ سی بی آئی کی تحویل میں ملزم سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد جو ہے سی بی آئی نے سنجے کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے۔ یہاں پر ایک بڑی اہم چیز یہ ہے کہ جو مجھے پتہ لگی بات کرتے ہوئے اس دوست سے، کہ سیمینار ہال اس ہاسپٹل کے 4تھے فلور پہ ہے۔ اب 4تھے فلور پر ایک شخص کا جانا، اتنی بڑی واردات کرنا، اس کے بعد واپس آ جانا اور جا کے ریلیکس ہو جانا، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ سی بی آئی کی طرف سے سوالات جو پوچھے گئے وہ میں اس لیے ڈسکس نہیں کروں گا کہ ظاہر ہے اس نے ملزم سنجے نے تو وہی جواب دینا ہے جو اس کو پڑھایا گیا ہے۔ اب جب تک اس کو مار نہیں پڑے گی، جب تک اس سے باقاعدہ پنجابی سٹائل میں، پنجاب پولیس کے سٹائل میں تفتیش نہیں کی جائے گی، تب تک تو وہ منہ کھولنے سے رہا۔ اور کہتے ہیں کہ وہ کہتا ہے میں قتل کرنے کے بعد دوبارہ گیا، میں نے پھر شراب پی۔ کچھ ذاتی دشمنی اگر تو اس کی نکلتی ہے سنجے کی، اور ساتھ 1-2 دوستوں کے ساتھ جا کے اس نے یہ کیا تو پھر بھی سمجھ آتی ہے، لیکن اس چیز کا خدشہ بھی ظاہر کیا ہے فیملی نے، مقتول کی فیملی نے، وکٹم کی فیملی نے، کہ لڑکی کو کہیں اور قتل کیا گیا، کہیں اور زیادتی کا نشانہ بنایا گیا، اور اس کے بعد اس کی لاش کو یہاں پر واپس رکھ دیا گیا۔ لڑکی کے وکیل کی جانب سے یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ جب لاش جو ہے وہ انتم سنسکار کے لیے شمشان گھاٹ میں پہنچائی گئی تو وہاں پر پہلے 3 لاشیں تھیں جن کا انتم سنسکار کیا جانا تھا، لیکن پولیس نے وہاں پر پریشر ڈالا اور اس بات کی توثیق جو ہے وہ شمشان گھاٹ کی انتظامیہ نے بھی کی ہے۔ جب پولیس نے پریشر ڈالا تو ان تینوں کو پیچھے کر کے ان کی ڈاکٹر صاحبہ کی جو ہے وہ لاش کا پہلے انتم سنسکار کیا گیا، اور اس پہ اس کی وٹنس جو ہے میں نے آپ کو بتایا کہ شمشان گھاٹ کی جو انتظامیہ ہے وہ بھی ہے۔ وہ کہتے ہیں جی پولیس نے ہمیں کہا تھا کہ نقص و امن کا خطرہ ہے، کوئی مسئلہ بن سکتا ہے، اس لیے اس کو پہلے کر دیں۔ پھر یہ خدشہ بھی بڑا اہم ہے کہ بہت سی چیزیں اس میں مشکوک کرتی ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہے جو آپ کو میں نے شمشان گھاٹ کی تو بتا دی کہ یہ اتنا لیٹ کیوں ہوا، یہ کس چیز کی تاخیری حربے استعمال کیے کہ بہرحال تفتیش اب سی بی آئی کے پاس ہے، سپریم کورٹ اس پر نظر رکھے ہوئے ہے، ہائی کورٹ اس پہ نظر رکھے ہوئے ہے۔ امید کرتے ہیں کہ جو بڑے درندے بھی اس کے اندر شامل تھے، اگر یہ اعضاء کی پیوند کاری کا ہی اسکیم تھا اور اس وجہ سے اس کو اس ظالمانہ طریقے سے قتل کیا گیا، اس کے ساتھ ریپ کیا گیا، زیادتی کی گئی، یہ انتہائی قابل افسوس ہے اور ملزمان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ مجھے یہ چیز اچھی لگتی ہے، خوش ہے اس چیز کی کہ بھارت کے لوگ اتنے ضمیر ہے ان کا کہ وہ اس ظلم کے اوپر سڑکوں پہ نکل آئے ہیں، مزید بھی نکلنے چاہیے۔ یہ تو احتجاج اس قسم کے ظلم کے خلاف صرف بھارت میں نہیں، یہ پوری دنیا میں اس کا کوئی نہ کوئی ٹوکن احتجاج ضرور ہونا چاہیے۔ تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔